हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। हम आपको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की शान के हवाले से कुछ ऐसे हक़ाइक़ से आगाह करने वाले हैं कि शायद ही आपने पहले उन मनाक़िब के बारे में सुना होगा। आप अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्या हैं, आपकी उम्र मुबारक कितनी है, आपकी रफ्तार कितनी है, आपकी असल सूरत कैसी है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इसके अलावा भी बहुत कुछ आपके लिए आज की वीडियो में मौजूद है। वीडियो निहायत ही ईमान अफरोज होने वाली है, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक देखना है। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मीज़ान की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह बुजुर्ग व बरतर की तख्लीक करदा फरिश्तों की हकीकी तादाद किसी को मालूम नहीं और ना ही कोई इनके फ़राइज़ के मुतल्लिक आगाह है। वो तमाम कायनात के ज़ाहिरी और पोशीदा अमूर बहुक्म मालिक कायनात सरअंजाम देने में मसरूफ़ हैं। अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अंबिया कराम अलैहिस्सलाम थे और अल्लाह और अंबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिया वही अल्लाह ताला के अहकामात व पैगामात को अंबिया कराम तक पहुँचाते थे। और दोस्तों, अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बाइस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। हम बात कर रहे थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम की, तो याद रहे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायत बुजुर्ग व बरतर फरिश्ते हैं जिनका मुकाम व मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इमामुल सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फरिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मुकर्रर अहकामात और अमाल तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है, चुनाचे उनका वजूद भी तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा खुदाए बुजुर्ग बरतर के दीगर मुकर्रब मलाइका में इज़राइल अलैहिस्सलाम, मिकाइल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हर पैदा होने वाला बच्चा चाहे वो जिस भी मखलूक से ताल्लुक़ रखता हो शोर मचाता और रोता है, लेकिन फरिश्ते तख्लीक पाते ही खुदाए बुजुर्ग बरतर की हम्द व सना और तस्बीह करना शुरू कर देते हैं। और फरिश्तों की तख्लीक का आगाज़ तख्लीक जिब्राइल अलैहिस्सलाम से हुआ। हज़रत सईद इब्ने मसीब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इकरार किया कि फरिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। दोस्तों, जहां तक सवाल है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी होगी, तो इस हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से उनकी उम्र के मुतल्लिक सवाल फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के कितने साल गुजार लिए हैं। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, उसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता कि अल्लाह ताला की नूरानी हिजाबात में से चौथे पर्दे में 70,000 साल के बाद एक नूरी तारा जाहिर होता है। मैंने उसे 72,000 मरतबा देखा है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मेरे रब की इज्जत की कसम, वो तारा मैं ही हूं। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, हजूर सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मुझे मलाइका में से सिर्फ एक पाक रूह यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में सुनाने की इजाजत दी गई, जो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श तले हैं और खुदाए बुजुर्ग बरतर के ताज हक को उठाए हुए उनके यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कान की लौ और कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है। और इस बारे में इब्ने खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, परिंदे की 700 साल की उड़ान का फासला है। दोस्तों, जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहाँ मौजूद रहते हैं? इस हवाले से हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐन अर्श मुअल्ला तले रिहाइश पजीर हैं। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा, उसके 600 पर थे और वो तमाम उफ्क पर मुहीत था और अल्लाह बुजुर्ग बरतर के अता करदा तख्त पर बैठा था। उसके तमाम पर फैले हुए थे और इन परों में से ज़मुर्द, मोती और मरवारीद झड़ रहे थे। बरवायत अहमद हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उसके परों का रंग सब्ज है और पाँव के तलों का रंग भी सब्ज है। प्यारे दोस्तों, हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बचपन में उस साल देखा जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफात हुई। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीगर बच्चों के साथ मशगूल थे कि यकदम एक शख्स आया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पकड़कर जमीन पर गिरा दिया। खौफ और हैबत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब मौजूद दूसरे बच्चे भाग खड़े हुए। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस शख्स ने मेरा सीना चीरा और मेरे दिल को अपने हाथ में पकड़ लिया। उसने दिल में से एक चीज निकाली और कहा, ये शर का जर्रा आपके अंदर था, और उसको निकाल कर फेंक दिया और मेरे दिल को सोने की तश्तरी में रखकर आब जमजम से धोया और फिर मेरा सीना दोबारा सी दिया,
جب دوسرے بچے اپنے والدین کے ساتھ واپس آئے تو میرا سینہ پہلی حالت میں آ چکا تھا۔ اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک 6 سال تھی۔ پیارے دوستو، یہ ہے شان ہمارے پیارے آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی۔ ایک اللہ تعالیٰ کا محبوب ترین بندہ ہے اور دوسرا اللہ کا محبوب ترین فرشتہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے 6 ماہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزمرہ زندگی اور طبیعت میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ حضور کو متواتر سچے خواب آنا شروع ہو گئے اور بحکم خدائے بزرگ و برتر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلوت پسندی کے عادی ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تنہائی میں عبادت کے لیے غار ہیرا جانا شروع کر دیا، جو کہ مکے سے 2 گھنٹے کی پیدل چڑھائی پر واقع ہے۔ اور یہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن جبرائیل علیہ السلام کو غار ہیرا کے دروازے پر انسانی شکل میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آمد پر گھبرا گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سینے سے لگایا اور وحی کے الفاظ ادا کیے، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس واقعے سے ہیبت زدہ ہو گئے اور تمام واقعہ اپنی رفیق حیات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا، جو انہیں ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہیں جو دیگر انبیاء پر احکام الہی لے کر نازل ہوتے رہے۔ پیارے دوستو، اس واقعے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال تک آپ کے پاس تشریف لاتے رہے اور بحکم خدا مختلف مواقع پر خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ابو جہل نے ایک موقع پر بتوں کی قسم کھائی کہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے سامنے نماز پڑھی اور سجدہ کیا اور خدائے یکتا کا ذکر کیا تو وہ نعوذ باللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دے گا۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے سامنے تشریف لائے اور کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز شروع کی تو ابو جہل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لپکا، لیکن یکدم چہرے پر ہاتھ مارنے اور چیخے مارنے لگا اور پھر واپس دوڑ گیا۔ جب اسے پوچھا گیا کہ کیا ہوا تو کہنے لگا، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے درمیان آگ کا دریا دیکھا اور اس کی گرمی محسوس کی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر وہ کوشش کرتا تو جبرائیل علیہ السلام اسے قتل کر دیتا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید ارشاد فرمایا، ہر نبی کے 2 دنیاوی اور 2 آسمانی رفیق ہوتے ہیں۔ میرے آسمانی رفیق جبرائیل اور میکائیل اور دنیاوی رفیق ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پیارے دوستو، رسالہ شفا میں تحریر ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، خدائے بزرگ و برتر نے قرآن کریم میں مجھے رحمت للعالمین کہا ہے، کیا میری رحمت کا کوئی وصف اور جزو تجھ تک بھی پہنچا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ کے ذریعے مجھے اپنے مقام کا تحفظ حاصل ہوا جب اللہ رب العرش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا وہ اپنے مالک رب العرش کا مقرب ہے، تو مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت سے اپنے مقام کا پتہ چلا۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو مزید روایات بھی بتائیں گے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی شان، اوصاف اور فضیلت کے حوالے سے احادیث میں بیان ہوئی، لیکن یہاں تذکرہ کرتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری ملاقات کا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل صحت مند تھے۔ یکایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے اپنے ایک غلام کو یہ چننے کی سعادت بخشی کہ وہ اس دنیا کی نعمتوں اور آخرت کی زندگی میں سے جو چاہے چن لے، اور اس غلام نے آخرت کی زندگی اور نعمتوں کو چن لیا جو اللہ کے پاس ہیں۔ تمام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے معمول کی کوئی بات کی ہے، لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات سن کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے، کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا وقت قریب آ پہنچا ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے میں ہی بات کی ہے۔ اس واقعے کے بعد سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت خراب ہوتی گئی، بخار بڑھتا گیا اور حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چلنے پھرنے میں دشواری محسوس ہونے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے سے بہت کم باہر آتے، نماز کے لیے کھڑا ہونا اور عبادت گزاری مشکل ہو گئی۔ گھر والے جان گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے رخصتی کا وقت قریب آ پہنچا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سہارا دے کر بٹھاتی اور چلاتی پھراتی تھیں۔ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ مبارک حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جیب میں موجود مسواک پر پڑی۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ کو مسواک چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر کے اشارے سے اسبات میں جواب دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بھائی عبد الرحمن ابن ابی بکر سے مسواک لے کر اپنے منہ مبارک سے چبا کر اور نرم کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دی۔
हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही मसवाक से फारिग हुए, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत के मुताबिक जिब्राइल अलैहिस्सलाम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने जैसे ही हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे पर निगाह की तो देखा कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा मुबारक जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखकर खुशी से चमक उठा था और चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट थी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बाहुक्म खुदा ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार देने के लिए भेजा गया है। अल्लाह पाक फरमाता है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें तो इस दुनिया में अपने रुफका के साथ हमेशा जिंदा रह सकते हैं, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें तो खुदाए बुजुर्ग बरतर की रफाकत इख्तियार कर सकते हैं। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मुझे उस आला रफीक की रफाकत मंजूर है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, इन अल्फाज के साथ ही हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रूह मुबारक जसद खाकी से परवास फरमा गई और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हाथ मुबारक गिर गया और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया से तशरीफ ले गए। दोस्तों, यूं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का वही लेकर उतरने का सिलसिला अपने इख्तिताम को पहुंचा। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि तमाम अंबिया कराम और मुरसलीन की हयात की तफसील में जा बजा जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलता है और कससुल अंबिया में मुख्तलिफ सूरतों में जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है, क्योंकि ये हर नबी और रसूल की तरफ भेजे गए हैं। बरवायत हदीस मुस्नद इमामुल अहमद अंबिया की तादाद 1,24,000 है और उनमें से 315 रुसल यानी रसूल हैं और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तमाम की तरफ भेजे गए हैं। उनको तमाम अंबिया कराम की तरफ तरबियत, इमदाद और आफात से बचाव के लिए खुदाए बुजुर्ग बरतर के हुक्म से भेजा गया। आपको बताते चलें कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जन्नत से बेदखली के साथ ही खुदाए पाक ने आदम अलैहिस्सलाम से बिला वास्ता कलाम बंद कर दिया और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए बिलवास्ता कलाम शुरू कर दिया। मालूम हुआ कि वही का सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से ही शुरू हो चुका था। दोस्तों, रिवायात में आता है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात हुई तो उस वक्त तक तदफीन का तसव्वुर मौजूद न था, क्योंकि बनी नौ इंसान में तब तक कोई मौत से हम आगोश न हुआ था। अल्लाह ताला की ज़ात ने तब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ फरिश्तों की एक जमात भेजी, जिन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जसद खाकी को गुस्ल दिया, कफन में लपेटा और तदफीन की। तो दोस्तों, ये बात वाज़ेह होती है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का बनी नौ इंसान से वास्ता हजरत आदम अलैहिस्सलाम से कायम है। प्यारे दोस्तों, हम आपको हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और बाकी चंद अंबिया के अहम वाकयात भी बताएंगे, लेकिन पहले बात कर लेते हैं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की रफ्तार के हवाले से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को कितनी तेज रफ्तारी अता फरमा रखी है। रिवायत में आता है कि एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राइल, कभी ऐसा भी हुआ है कि आपको आसमान से जमीन पर निहायत उजलत और बर्क रफ्तारी और निहायत मुशक्कत के साथ फौरन जमीन पर उतरना पड़ा? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 4 मरतबा ऐसा हुआ है कि मुझे निहायत सुरत के साथ फौरन जमीन पर उतरना पड़ा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि किस किस मौका पर? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली मरतबा जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो मैं उस वक्त अर्श इलाही के नीचे मकामे सिदरतुल मुंतहा पर था। मुझे हुक्म हुआ कि जिब्राइल मेरे खलील के आग में पहुंचने से पहले फौरन मेरे खलील के पास पहुंचो। चुनाचे में बड़ी सूरत के साथ उससे पहले कि वो आग में पहुंचते मैं उनके पास पहुंच गया। दूसरी बार जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन मुबारक पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ से आजमाए जाने के मौका पर उन्हें ज़िबा करने की खातिर छुरी रखी हुई थी, तो मुझे हुक्म हुआ कि छुरी चलने से पहले ही जमीन पर पहुंचो और छुरी को उल्टा कर दो। चुनाचे में छुरी चलने से पहले ही जमीन पर पहुंच गया और छुरी को चलने न दिया। तीसरी मरतबा जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में गिराया तो मुझे रब ताला का हुक्म हुआ कि मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं की तह तक पहुंचने से पहले उन तक पहुंचूं और कुएं की तह पर गिरने से कबल ही उन्हें अपने परों पर उठाकर कुएं की तह में मौजूद एक पत्थर पर बिठा दूं। और चौथी मरतबा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब काफिरों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक को शहीद किया तो मुझे हुक्म हुआ कि जिब्राइल फौरन जमीन पर पहुंचो और मेरे महबूब के दंदान मुबारक का खून जमीन पर गिरने ना देना। जमीन पर गिरने से पहले ही वो खून अपने हाथों पर ले लो। और ऐ जिब्राइल, अगर मेरे महबूब का खून जमीन पर गिर गया तो कयामत तक जमीन से ना कोई सब्जी उगेगी ना कोई दरख्त। चुनाचे में बड़ी सूरत के साथ जमीन पर पहुंचा और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून मुबारक को हाथों पर लेकर हवा में उड़ा दिया। अल्लाह अकबर। दोस्तों, ये है बर्क रफ्तारी
جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب فرشتے کو عطا فرما رکھی ہے کہ عرش سے فرش تک سیکنڈ کے سیکنڈ سے بھی کم وقت میں پہنچ جائیں. سبحان اللہ. دوستو، اللہ تعالیٰ کی اس عطا کردہ شان اور قدرت پر کمنٹ میں ایک بار سبحان اللہ ضرور تحریر فرما دیں. چلیے اب تذکرہ کرتے ہیں چند مزید اہم واقعات کا. دوستو، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام صفا اور مروہ کی بے آب و گیا پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھائے دوڑ رہی تھیں اور مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھیں اور وہاں کوئی موجود نہ تھا، تب انہوں نے اچانک آواز سنی اور کہا، جو بھی ہے سامنے آئے اور جو بھلائی ہے وہ پیش کرو. تب اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے. انہوں نے اپنی ایڑی زمین پر ماری اور پانی زمین سے فواروں کی طرح ابل پڑا. حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی ماں پر رحم فرمائے، اگر وہ پانی کے گرد حصار نہ لگاتی تو زمزم کا پانی زمین کے کونے کونے کو چھو لیتا. پیارے دوستو، آج کروڑوں مسلمان آب زمزم سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور آج بھی یہ معجزہ آب زمزم رواں دواں ہے. یہ 8 ضرب 3 فٹ کا کنواں ہے اور مستند ریسرچ کے مطابق یہ 8000 لیٹر فی سیکنڈ کے حساب سے پانی مہیا کر رہا ہے، جس کے مطابق ایک دن میں 69 کروڑ لیٹر پانی بنتا ہے، جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاؤں کی ایڑی کی چوٹ زمین پر لگنے پر بحکم خداوندی وجود میں آیا. دوستو، جبرائیل امین کی شان کا ایک اور واقعہ ملاحظہ فرمائیں. روایت ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر چکے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ ہمیں مناسک حج بھی سکھا دیجئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے متعلق فرمایا، اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قدم بقدم مناسک حج ادا کیے. جمرات کے مقام پر شیطان نے ورغلانے کی کوشش کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی بحکم خدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان کو کنکر مارنے کی ہدایت فرمائی. اور دوستو، آج بھی تمام مسلمان اس عمل کی تجدید مناسک حج کے دوران کرتے ہیں. پیارے دوستو، روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے تمام نافرمان قوم اور ان کا عظیم شہر جبرائیل علیہ السلام کے پروں میں سے صرف ایک پر کی نوک لگنے سے تباہ و برباد ہو گیا. جبرائیل علیہ السلام نے تمام شہر اپنے ایک پر کی نوک پر اٹھایا اور بحکم خدا تعالیٰ الٹا کر فنا کر دیا اور تمام قوم ہلاک ہو گئی. دوستو، اب خود ہی اس طاقت کا اندازہ لگا لیں کہ جو طاقت اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب فرشتے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو عطا فرما رکھی ہے. قرآن میں خدائے بزرگ و برتر نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمین سے آسمان پر اٹھائے جانے کے بارے میں ارشاد فرمایا، اور ہم نے روح القدس کے ذریعے اس کی مدد کی. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زمین سے آسمان تک لے جانا اور لانا حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہی ذمے ہوا. سو وہی حکم بحکم خدا تعالیٰ ان کو آسمانوں تک لے گئے جب تک زمین پر واپسی کا حکم اللہ کی طرف سے نہ ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر رہیں گے. پیارے دوستو، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک بار